फतवा फैजुल रसूल की 49वीं टॉपिक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग बाद नमाज फजर सलातो सलाम बतौर अक़ीदत खड़े होकर पढ़ते हैं। नीज़ इसको हम पढ़ना ज़रूरी भी नहीं समझते और इस बात का भी ख्याल करते हैं कि हमारा सलातो सलाम पढ़ना किसी मसली की नमाज के लिए बाइसे खलल ना हो। शरई नुक्ता नज़र से हमारा ये फ़ाल जायज़ है या नहीं। और इस सिलसिले में उन लोगों ने फिरंगी महल लखनऊ से फतवा भी मंगवाया है। अगर उसके अंदर कोई शरई कदर बीवंत हो तो तफसील के साथ इस पर भी रोशनी डाले, वो भी इसी इस्तिफ्ता के साथ नकल है। इस्तिफ्ता हम लोग महफिल मिलाद शरीफ में खड़े होकर पूरे एहतराम के साथ सलातो सलाम पढ़ते हैं। इसमें कोई इख्तिलाफ हमारे दरमियान नहीं है। अलबत्ता कुछ हजरात ने बाद नमाज फजर खड़े होकर पूरे एहतराम के साथ सलातो सलाम पढ़ना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से वो ज़रूरी वज़ाइफ जो पढ़े जाते थे वो छूट गए हैं। और बाद नमाज फजर खड़े होकर सलाम का सबूत कहीं से साबित है या नहीं, या ये नया तरीका है। और जो लोग बजाय सलाम के बैठकर दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़ते हैं वो कैसे है। मैंने तवज्जो अल-मुस्तफ्ती इनायत रसूल गफरल्लाह ज़ैदपुर मोहल्ला पूरब तरफ बारवंगी 17 फरवरी 81 सन ईस्वी। यकीनन ये तरीका इस्लाफ से साबित नहीं, लेकिन चूंकि मदीने मुनव्वरा में जो लोग मस्जिद नबी में हाजिरी देते थे वो बाद नमाज मगरिब और बाद नमाज फजर बिलखुसूस नवाज़ शरीफ में हाजिर होकर सलाम पेश करते हैं। इस तरीके की तमसील के बेतार इज़हार अक़ीदत और हुज़ूर तसव्वुरी कोई शख्स सलाम महज करता है तो इसका सलाम दूसरे के मशागल में हारिज ना होना चाहिए। और सलातो सलाम ऐसे वक्त पढ़ना कि दूसरे नमाजियों की नमाजों और वज़ाइफ की यकसुई में खलल अंदाज हो कि ज़हनी इंतशार का बाइस हो। यकीनन सलातो सलाम के इखलास पर असर अंदाज होगा। इसलिए अगर सलातो सलाम अर्ज करना ही मकसूद है तो वो बाद तुलू आफ्ताब ज्यादा बेहतर होगा, फौरन अदाए फर्ज के बाद मुनासिब नहीं। वल्लाहु ताला अलम वल्लबतम हदरा मोहम्मद असीब बेकलम खुद गफरिल्लाह फिरंगी महल। अगर बेखलूस नियत लोग सलातो सलाम पढ़ना ही चाहते हैं तो ऐसे वक्त पर पढ़े जब उनका सलाम दूसरे के वज़ाइफ की यकसुई में हारिज ना हो, ताकि आपका एहतराम भी कायम रहे और मुनासिब है। उस सिलसिले में लाउड स्पीकर से इज्तिनाब किया जाए। वल्लाहु आलम। जवाब, वहाबी देवबंदी क़याम ताज़ीमी के सख्त मुखालिफ है और आयत करीमा या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा चूंकि दरूद शरीफ पढ़ने के हुक्म पर दलील क़तई है, इसलिए वो बिज़ाहिर उसकी मुखालिफत नहीं करते मगर इससे कोई खास लगाव भी नहीं रखते। इसलिए उनके इज्तिमाआत और जलसे दरूद शरीफ पढ़ने और पढ़ाने से अमूमन खाली होते हैं, इसलिए कि इसमें सरकार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तरह से ताज़ीम पाई जाती है और वो ताज़ीम रसूल के मुनकर है। इसलिए कभी वो खुद बराह रास्त दरूद सलाम खड़े होकर पढ़ने की मुखालिफत करते हैं और कभी अहले सुन्नत व जमात ही को किसी बहाने से इसकी मुखालिफत पर उकसाते हैं। लिहाजा तईन वक्त के साथ बाद नमाज फजर अगरचा खड़े होकर एक साथ बुलंद आवाज से दुरूद सलाम पढ़ना फर्ज व वाजिब नहीं बल्कि जायज है। इसे नाजायज कहना जहालत है, लेकिन जब वहाबी देवबंदी इसकी मुखालिफत करते हैं तो सिर्फ जायज ही न रहा बल्कि मुस्तासिर व मरगूब हो गया। जैसे कि शेख बाकी के हजरत अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी बुखारी फरमाते हैं, अमला बिरक़्सता अज़बराए अज़हार खिलाफ बाअहले ज़लालत मुस्तासिर व मरगूब सत अशतल बाद जल्द अव्वल 347 सफ़े। इसलिए और आद वज़ाइफ में खलल का नाम लेकर दुरूद और सलाम को बंद कराना वहाबियों देवबंदियों के मकसद को पूरा करना है और अदाए फर्ज के फौरन बाद पढ़ने को मुनासिब करार देना और बाद तुलू आफ्ताब के पढ़ने को बेहतर ठहराना दूसरे अल्फाज है बाद नमाज फजर दुरूद और सलाम को बंद कराना है। इसलिए अगर बाद नमाज फौरन ना पढ़ा गया तो सूरज निकलने तक लोग दुरूद सलाम के लिए नहीं ठहरेंगे और इस तरह वो बंद हो जाएगा। लिहाजा सलातो सलाम बंद ना करें और अदाए फर्ज के बाद फौरन पढ़ें। तुलुए आफ्ताब का इंतजार ना करें, लेकिन इस सूरत में सिर्फ एक बंद पर इक्तफा करें, इससे ज्यादा ना पढ़े, ताकि वजीफा वाले सलातो सलाम में शरीक होने के बाद बगैर किसी खलल के यकसुई के साथ अपना वजीफा पढ़ सके। और अगर कुछ लोग नमाज में मशगूल हो तो आहिस्ता पढ़े और सलातो सलाम के लिए लाउड स्पीकर के इज्तिनाब को मुनासिब कहना भी सही नहीं कि इस काम के लिए इसका इस्तेमाल खास तौर पर मुनासिब बल्कि अफजल है, इसलिए कि इसमें गुमराह फरका की मुखालिफत का बेहतरीन इजहार है और उनकी मुखालिफत का इजहार मुस्तासिर व मरगूब है। कमा तक़द्दम तस्रीह शेख दहलवी बुखारी अलैहि व रहमतुल्लाहि व हुवा ताला आलम।
کیا فرماتے ہیں مفتیان دین و ملت اس مسئلے کی فرض کا آخری قاعدہ بھول کر کھڑا ہو گیا، 2 رکعت والی نماز میں تیسری کا اور 4 رکعت والی نماز میں 5ویں کا سجدہ کر لیا، تو مسئلہ یہ ہے کہ فرض باطل ہو کر سب رکعتیں نفل ہو گئی۔ اس پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب نفل کا ہر قاعدہ اخیر ہے یعنی فرض ہے اور فرض چھوٹ گیا تو نماز کو فاسد ہو جانا چاہیے، نماز کے نفل ہو جانے کی صورت میں اسے صحیح نہیں ہونا چاہیے۔ اس شبہ کا جواب تحریر فرما کر عند اللہ معجور ہوں۔ بسم تعالی والصلاۃ والسلام علی رسول العالم۔ جواب، بے شک نفل کا ہر قاعدہ اخیر ہے اور وہ فرض ہے جس کے چھوٹ جانے کے سب نماز کو فاسد ہو جانا چاہیے۔ قیاس یہی کہتا ہے کہ امام ظفر رحمۃ اللہ تعالی نے یہی فرمایا ہے کہ حضرت امام محمد علی رحمۃ رضوان کا مذہب یہی ہے، لیکن استحسان یعنی قیاس قطعی سے نماز فاسد نہیں ہوتی، جو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ اور حضرت امام ابو یوسف رضی اللہ عنہ کا ذہب ہے اور اسی پر فتاوی ہے۔ دلیل استحسان یہ ہے کہ جب 2 رکعت کی فرض نماز میں قاعدہ کو چھوڑ کر تیسری کا سجدہ کر لیا تو پوری نماز کو، اور جب 4 رکعت کی نماز میں 5ویں کا سجدہ کر لیا تو ضم رکعت کے بعد آخری 4 رکعت کو فرض سے مشابہت کے سبب ایک ہی نماز قرار دیا گیا اور اس نماز کا قاعدہ اخیر فرض ہو گیا، یہاں تک کہ 4 رکعت کی فرض نماز میں قاعدہ اعلیٰ بھی نہیں کیا اور ایک ہی قاعدہ سے 6 رکعتیں پڑھی تو بعض لوگوں کی قول پر وہ بھی درست ہو جائے گی، لیکن صحیح یہ ہے کہ وہ فاسد ہو جائے گی، اس لیے کہ فرض کے قاعدے پر قیاس کرتے ہوئے استحسان 4 رکعت ناجائز ہے اور 6 رکعت کی فرض نماز کوئی نہیں ہے۔ فتح القدیر جلد اول 444 صفحے میں ہے، ترک القاعدہ علی رأس رکعتین من النفل لا یفسدها عندها ہما خلاف لمحمد اور مراد الفلاح مع الطحطاوی 214 صفحے میں ہے، اذا صلی نافلۃ اکثر من الرکعت قال ربی فاتمها ولم يجلس الى في آخرها فالقياس فصادها وبها قال رفعه ورواية عن محمد وفي الاستحسان لا تفسد اور جوہران جلد اول 78 صفحے میں ہے، ترک القاعدہ علی راس رکعتین فی التواتر مفسد عنده ما فترک القاعدہ راس الرکعتین فی التطوع لا یفسد اور کفایہ ما فتح القدیر جلد اول 444 صفحے میں ہے، عندهما ترک القاعدہ علی راس رکعتین فی التطوع لا یفسد الصلاۃ اور در مختار مع شامی جلد اول 503 صفحے میں ہے، لو ترک القعود فی النفل فہود سجد ولم تفسد استحسان اور در مختار جلد اول 465 صفحے میں ہے، کون کل شفا صلاۃ على احد يقتضي افضراد القاعدة عقبته فيفسد بترغها كما هو قول محمد وهو القياس، لكن عنده ما لما قام الى الثلاثة قبل القاعدة فقد جعل كل صلاة بعد شبيهة بالفرض وصارت القاعدة الأخيرة في الفرض وهو الأساسان ولو تفتوا وصدر قاعدة بقاعدة فائدة قيلة يجوز الإسحاق فعن الاستحسان جواز الأربع بقاعدة الاعتبار بالفرض وليس في الفرض 7 ركعات تعدي بقاعدة فيود الأمر إلى أصل قياس كما في البدائل المخلصة والله تعالى رسول العالى عالم جل جلاله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ اگر نماز میں قرات کرنے کے بعد سجدے میں چلا گیا اور بھول کر رکوع چھوٹ گیا یا کسی رکعت کا ایک سجدہ بھول گیا اور قاعدہ آخر میں تشہد پڑھنے کے بعد یاد آیا تو وہ کیا کرے؟ جواب، اگر رکوع بھول کر چھوٹ گیا اور قاعدہ آخر میں یاد آیا تو اٹھ کر رکوع کرے اور دونوں سجدے دوبارہ کرے، پھر سجدہ سہو کرنے کے بعد نماز پوری کرے، اور اگر کوئی سجدہ صلاتیہ بھول گیا اور قاعدہ آخر میں بعد تشہد یاد آیا تو سجدہ صلاتیہ کے کرنے کے بعد پھر تشہد پڑھ کر سجدہ سہو کرے اور پھر تشہد پڑھ کر نماز مکمل کرے۔ رد المحتار جلد اول مطبوعہ ہند 303 صفحے میں ہے، یفترض اقاعۃ القعود الخیر بعد جميع أركان حتى لو تذكر بعده سجدة صلبية سجدها بعد القعود وسجد سهو ولو ركوع قضى ما بعد من السجود والله تعالى ورسول العالى عالم جل مجده وصلى الله تعالى عليه وسلم۔